हाय प्यार है दुनिया तो मुकदा ही जावे, पत्थर इंसान बनदा ही जावे। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। डूब के मर जाना चाहिए हम दोनों को। 20 साल की सियासत के बाद एक कल का लड़का हमें काल कोठड़ी में बंद करके खुद अयाशी कर रहा है। मैंने तुम्हें समझाया था कि तुमने अगर अपना ओहदा अपनी दुश्मनियों के लिए या करप्शन के लिए इस्तेमाल किया तो जैसे मिनिस्ट्री पे मैंने तुम्हें बैठाया है वैसे हटा भी दूंगा। क्या सबूत है आपके पास कि मैंने करप्शन किया? तो दोनों बेवकूफ एक साथ ही मिल क्या सोच के तुमने असेंबली से रिजाइन दिया? पूछा तुमने मुझसे? और तूने मेरे खिलाफ बकवास करते। क्या कुछ नहीं किया मैंने तुम दोनों के लिए? जब तू मुश्किल में था ना, मैं खड़ा था तेरे साथ। याद भी है तुझे? खाना खाने के पैसे नहीं होते थे तेरे पास, किताबें तक नहीं ले सकता था। मैंने बांटा तुझसे सब। अबे तुझे तो मालूम भी नहीं होगा कितनी दफा तेरे ऑफिस के चक्कर काटे, तेरे घर आया मैं, और हर बार मुझे जलील करके धक्के देके घर से निकाल दिया गया। लेकिन अब नहीं। मैंने करीमदाद से हाथ मिला लिया। वो मंसूर को रास्ते से हटाने का काम कर रहा है। बहुत जल्द एक अच्छी खबर आएगी, हम पे कोई इल्जाम नहीं आएगा। मैं तुम्हें लोकेशन भेज रही हूँ, मुझे वहां आकर मिलो। क्यों मिलना है? सवाल मत पूछो मंसूर, जरूरी बात है, मिल के बताती हूँ। आपको इतना अरसा मेरी बिल्कुल याद नहीं है। ऐसा हो सकता है मैं तुम्हें भूल जाऊं। मैं तो हर वक्त तुम्हें यहां से बाहर निकालने की कोशिश में लगा हूं। कैसे हैं शफीक भाई? फांसी के बंदे से थोड़ा सा दूर, मौत और जिंदगी के बीच में झूल रहा हूं। सोच लो कैसा हूं। आपने हाई कोर्ट में अपील की है, कुछ ना कुछ होगा शफीक भाई। कुछ नहीं होने का। मैं जी चुका अपनी जिंदगी, और अब जो बाकी की रह गई है उसका हर दिन हर घड़ी मुझ पर अजाब है, और इसी अजाब के लायक हूं मैं। ऐसा मत कहें। देखो भाई, मैंने अपनी सारी जिंदगी गुनाहों में गुजारी है, नाहक लोगों को कत्ल किया है। करीमदाद ने कहा दिन तो दिन, करीमदाद ने कहा रात तो रात। और मैं ये भी अच्छी तरह जानता हूं कि तुम आगा के लिए वही सब कुछ करते रहे हो जो मैं करीमदाद के लिए। लेकिन ये लोग सिर्फ हमारा इस्तेमाल करना जानते हैं। ये एक दिन तुम्हारा वही हश्र करेंगे जो मेरा किया है। तो फिर आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? क्योंकि मैं मरने से पहले किसी की जान बचाना चाहता हूँ। किसकी जान? मंसूर की। मंसूर? मंसूर तो हमारा दुश्मन है। हमारा नहीं, आज़ाद का और करीमदाद का। और उन दोनों ने उसे मारने का प्लान बनाया है। मैं मरने से पहले ये एक नेक काम करना चाहता हूँ, लेकिन ये तभी कर सकूंगा अगर तुम मेरी मदद करोगी। लेकिन अगर मंसूर मरता है तो उसमें हमारा फायदा है। अगर जिंदा रहोगे तब फायदे नुकसान का सोचोगे ना। मुझे नहीं देख रहे, मेरे अंजाम से इबरत हासिल करो यार। ये तुम्हें भी एक दिन इन जालियों के पीछे पहुंचा देंगे, इसलिए छोड़ दो इनके लिए काम करना, अपनी जिंदगी का सोचो। अगर मंसूर को मैं नहीं मारता तो वो उसको किसी और के थ्रू मरवा देंगे। यकीनन मरवा सकते हैं वो। तभी तो मैं चाहता हूं कि तुम उसको बचाओ। मरने से पहले मैं ये एक नेक काम करना चाहता हूं, लेकिन तभी कर सकूंगा अगर तुम मेरी मदद करोगे। ठीक है शफीक भाई, बोले मुझे क्या करना है? सारा काम आज रात में होना है। मैंने ताहिर को करीमदाद से मिलते हुए देखा है, ये उसकी वारदात का तरीका है। अगर हमने मंसूर को मरने दिया तो वो ताहिर के हाथों हमें मरवा देगा।
या फिर ताहिर के जरिए मंसूर को मारने के बाद हमें मार देंगे ताकि सारा इल्जाम हम पर आए। तुम्हें जो भी करना है आज रात ही करना है। आप बेफिक्र हो जाए, मंसूर को कुछ नहीं होगा। और एक और बात, आज आगा की बेटी उससे मिलने के लिए आई थी और मुझे नहीं लगता कि वो उसका साथ देगी। हो सके तो तुम उससे मदद मांगो, वो तुम्हारा साथ जरूर देगी। ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा शफीक भाई। क्यों बचाया तुमने मुझे? शफीक भाई ने भेजा मुझे। दादा साहब ने इन्हें तुम्हें मारने को कहा था। और नाजरीन बार बार हमसे यही सवाल कर रहे हैं कि आखिरकार ड्रामा सीरियल लीडर की एपिसोड कब नशर की जाएगी। और नाजरीन आने वाली एपिसोड को देखने के लिए भी बेताब हैं कि आखिर आने वाली एपिसोड में उन्हें क्या क्या देखने को मिल सकता है। नाजरीन आज की इस वीडियो में हम इस पर मुकम्मल तबसरा करेंगे और साथ ही पिछली एपिसोड में होने वाले वाक़यात के मुताबिक आने वाली एपिसोड में हमें क्या क्या चीज़ें दिखाई जा सकती हैं, इस पर भी मुकम्मल तबसरा करेंगे। नाजरीन जैसा कि आप जानते हैं कि मंसूर जो कि अपने ट्रैक से हट गया था, उसने अपना मकसद सिर्फ पैसा कमाना बना लिया था और गरीबों की इमदाद करना उसने बिल्कुल ही छोड़ दिया था। सियासत से पहले वो ये सोच रहा था कि जब वो सियासत के मैदान में आएगा तो उसका मकसद सिर्फ एक होगा और वो ये होगा कि गरीब आवाम की वो मदद करेगा। लेकिन जैसे ही वो सियासत की भीड़ में आया तो उसने सबसे पहले यही सोचा कि वो पहले अपने माँ बाप के बदला लेगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि किस तरह दादा आगा और इन लोगों ने मिलकर मंसूर के बहन और वालिद का बेदर्दी से कत्ल किया और इनसे बदला लेने के लिए मंसूर ने ये कसम खाई थी कि मैं इतना पैसा कमाऊंगा कि दादा और आगा के जब तक मैं बराबर नहीं आ जाता तब तक मैं पैसा कमाना नहीं छोड़ूंगा। पार्टी के लीडर भी काफ़ी उसे समझाते रहे कि मंसूर सियासत में आने से पहले तुमने लोगों से जो वादे किए थे और लोगों से जो कुछ तुमने कहा था उस पर तुम बिल्कुल भी नहीं उतर रहे। लेकिन मंसूर हर बार खामोश हो जाता और इस बात का कतई जवाब नहीं देता कि आया कि ऐसा क्या हो रहा है। नाजरीन अब जब मंसूर का दिल नहीं भरता तो वो पुलिस वाले से ना भरा तो उसने पुलिस वाले से कहा कि क्या तुमने आगा की सारी ज़मीनें जब्त करवा ली हैं। जिस पर पुलिस वाला मंसूर को जवाब देता है कि जी जनाब, जैसे ही आपने इसके मुताल्लिक मुझे कहा था तो सबसे पहले मैंने यही काम किया कि आगा की जितने भी कब्ज़े वाली ज़मीनें यहाँ पर गांव में मौजूद थीं तो मैंने उन तमाम ज़मीनों को आपके नाम करवा दिया। इसके बाद मंसूर आगा का बारे में पूछता है तो पुलिस वाला बताता है कि जनाब जैसा कि आपने बताया था और उसके मुताबिक ही हमने सब कुछ किया और जेल में जितनी भी उससे सहूलियात दी जाती थीं उन तमाम तर सहूलियात को भी हमने आगा से दूर कर दिया।
लेकिन अभी तक भी मंसूर का दिल नहीं भरता और वो कहता है कि नहीं, मेरे लहजे और कलेजे को अभी तक ठंडक मौसूल नहीं हुई। तुम ऐसा करो कि आगा और दादा को एक ही सेल के अंदर बंद कर दो। ये सुनकर पुलिस वाला मंसूर को मशवरा देता है कि जनाब, आप ऐसा करना चाह रहे हैं तो मैं आपको मना तो नहीं कर सकता, लेकिन आपको मशवरा ज़रूर दे सकता हूँ। आप ऐसा ना करें तो बेहतर होगा, ये हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। जिस पर मंसूर पुलिस वाले को जवाब देते हुए कहता है कि जो मैंने तुमसे कहा है वैसा ही करो, मुझे ज़्यादा मशवरे देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नाजरीन, ये मशवरा शायद मंसूर के लिए सही साबित होता अगर वो ऐसा करता नहीं। पुलिस वाले ने जो कुछ भी कहा है वो बिल्कुल ठीक कहा है और इसी वजह से वो खामोश हो जाता है। इसके बाद नाजरीन, इसके बाद फिर वो यानी कि उसके साथ जो कुछ होता है वो देखने लायक होता है। नाजरीन, जैसे ही मंसूर का ये फैसला होता है और मंसूर ये फैसला करता है कि इन दोनों को एक ही सेल के अंदर बंद किया जाए, तो पुलिस वाले इन दोनों को एक ही जेल के अंदर बंद कर देते हैं। जब इन दोनों को एक ही जेल के अंदर बंद किया जाता है तो दोनों शैतानी दिमाग अब एक हो जाते हैं। दादा आगा से कहता है कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। इसी के साथ वहां पर आगा आकर दादा के साथ बैठ जाता है। दादा आगा से कहता है कि वाह आगा, कल के आए हुए लौंडे ने हमारी कई सालों की मेहनत को पानी में मिलाकर रख दिया है। आज वो खुद मिनिस्ट्री की कुर्सी पर बैठकर मजे कर रहा है और हम यहाँ काल कोठड़ी में बंद हैं। जिस पर आगा कहता है कि ये बात तुम मुझसे कह रहे हो? हाँ, ये बात तो मुझे तुमसे कहनी चाहिए थी, तुम ही ने उसे इस मकाम तक लाया है। अगर आज तुम उसे इस मकाम तक ना लाते तो शायद हमें ये दिन भी ना देखने पड़ते। जिस पर दादा कहता है कि हाँ, इसमें मेरी भी गलती है, लेकिन गलती तुम्हारी भी है अगर तुम मानो। जिस पर आगा कहता है कि अभी लड़ने का वक्त नहीं है, मेरे दिमाग में जो चल रहा है क्या तुम्हारे दिमाग में भी वही चल रहा है? जिस पर दादा जवाब देता है कि हाँ, बिल्कुल सही कहा तुमने, मेरे दिमाग में भी वही चल रहा है जो तुम्हारे दिमाग में चल रहा है। मैं चाहता हूँ कि हम दोनों दोबारा एक दूसरे के साथ हाथ मिला लें और एक दूसरे का साथ दें। अगर हम एक दूसरे का साथ देते हैं तो इस कल के आए हुए लौंडे को हम बहुत ही आसानी के साथ मात दे सकते हैं। नाजरीन, आगा और दादा आपस में हाथ मिला लेते हैं और दोनों गठ जोड़ बना देते हैं। दादा आगा को ये मशवरा देता है कि हम इस लौंडे को अपने रास्ते से हटा देते हैं, यानी कि वो ये फैसला करते हैं कि वो मंसूर का किसी के हाथों कत्ल करवा देते हैं और शक किसी और पर ही आएगा। नाजरीन, जिस पर दोनों इस मशवरे पर राजी हो जाते हैं और दोनों का यही मशवरा होता है कि मंसूर को अपने रास्ते से हटा दिया जाए। उसके बाद जो कुछ भी होगा वो हम दोनों के दरमियान होगा। नाजरीन, यहाँ पर मंसूर की किस्मत अच्छी होती है कि रुबाब आगा के साथ मिलने आ जाती है। यहाँ पर अभी तक आगा को ये बात
ابھی تک اس بات کا احساس نہیں ہوا کہ نہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ابھی تک رباب کے دل میں منصور کے لیے محبت باقی ہے۔ آغا تو یہ سوچ رہا تھا کہ منصور جو ہے اس نے جو کچھ کیا، جتنا پیسہ کمایا، شاید رباب کے دل میں منصور کے لیے نفرت پیدا ہو گئی ہے، کیونکہ رباب نے جس طرح اس کے دوستوں کو اس سے جدا کیا، اس سے تو یہی معلوم ہوتا تھا کہ آخرکار اس کے دل میں منصور کے لیے نفرت آ گئی ہے۔ خیر ناظرین، جیسے ہی رباب منصور سے ملنے آتی ہے، اپنے بابا آغا سے ملنے آتی ہے، تو آغا اپنی بیٹی رباب کو بتاتا ہے کہ بیٹا میری بات غور سے سننا، میں نے اور دادا نے جیل میں گٹھ جوڑ بنا لیا ہے۔ یہ سن کر پہلے تو رباب حیران ہو جاتی ہے اور اپنے بابا سے کہتی ہے کہ بابا، یہی دادا جس نے ہماری سیاست پر کیچڑ اچھالا، آج آپ اس کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے تھا، بالکل بھی نہیں۔ میرا تو یہی مشورہ ہوگا کہ اس کے ساتھ آپ بالکل بھی ہاتھ نہ ملائیں۔ جس پر آغا کہتا ہے کہ بیٹی، مشکل وقت میں اپنے دشمن کے ساتھ ہاتھ ملانا بیوقوفی نہیں بلکہ ایک سیاسی چال ہے، اور آہستہ آہستہ تم اس چیز کو سمجھ جاؤ گی۔ ناظرین، جس پر رباب اپنے بابا سے کہتی ہے کہ بابا، اب ہمیں آگے کیا کرنا ہوگا مجھے بتائیں تاکہ ہم اپنے لائے عمل پر عمل کر سکیں۔ ناظرین، جس پر پہلے تو آغا یہاں وہاں دیکھتا ہے اور کچھ دیر کے لیے خاموش ہو جاتا ہے، اور اپنی خاموشی توڑنے کے بعد اس سے کہتا ہے کہ جی، اب جو میں تمہیں بات بتانے والا ہوں اس پر تم نے غور کرنا ہے، اور اتنا غور کرنا ہے کہ یہ بات کسی اور کے کانوں تک نہ پہنچے۔ ناظرین، جس پر رباب خاموش ہو جاتی ہے اور آغا اپنی بیٹی سے کہتا ہے کہ بیٹی، یہ بات غور سے سننا، ہاں یہ بات تم نے غور کے ساتھ سننی ہے۔ میں نے اور دادا نے گٹھ جوڑ اس لیے بنایا ہے کہ ہم اپنے راستے سے منصور کو ہٹا رہے ہیں۔ جیسے ہی یہ بات رباب کے کانوں تک پہنچتی ہے تو رباب کے چھکے چھوٹ جاتے ہیں، اور وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ بابا، آپ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے، ہاں آپ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے۔ میں آپ سے کہہ رہی ہوں، وہ ایک سٹنگ منسٹر ہے اور اس کا اس طرح قتل کرنا ہمارے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، جس پر آغا اپنی بیٹی سے کہتا ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے، جو کوئی بھی اس کام کو کرے گا سارا الزام اسی پر جائے گا، میرا اس کام سے کوئی بھی واسطہ نہیں ہوگا، تمہیں پریشان ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے بس اسے ہونے دو۔ اس کام کا بتانے کے لیے تمہیں مقصد یہ تھا کہ تم الرٹ رہنا، کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے شک ہمارے اوپر جائے۔ ہم ایسا شو کریں گے کہ ہمیں اس بات کا علم بھی نہیں تھا، ہاں، یا تم ایسا کرو کہ تم شہر سے باہر چلی جاؤ، تاکہ جب پولیس والے ہم سے ثبوت مانگے تو ہم کہیں کہ میں تو جیل میں تھا اور تم کہنا کہ میں تو شہر سے باہر تھی۔ اس سے یہ ہوگا کہ پولیس کا شک ہمارے اوپر تھوڑا ہو جائے گا۔ خیر ناظرین، رباب کے جانے کے بعد رباب تو اس بات کو قبول نہیں کر رہی ہوتی کہ وہ اس پر حملہ کریں، اور اس کے بعد شاہد آخرکار جس طرح اس کے بندے کو احساس ہو جاتا ہے۔ ناظرین، منصور جیسے ہی اپنے راستے جا رہا ہوتا ہے اور
منصور جیسے ہی اپنے راستے جا رہا ہوتا ہے تو اسے سب سے بڑا دھوکے دینے والا اسی کا دوست طاہر ہوتا ہے۔ طاہر اس پر پستول تان کر کہتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہوا لیکن میں مجبور ہوں منصور، تمہیں مارنے کے لیے مجھے پیسے دیے گئے ہیں۔ یہ سن کر منصور بھی حیران ہو جاتا ہے اور خود کو کوس رہا ہوتا ہے کہ آخر کار اس نے کس پر اعتبار کر لیا۔ آج اسی کے اعتبار نے اسے اس موڑ پر لا کھڑا کر دیا ہے، یعنی کہ وہ کافی زیادہ پچھتا رہا ہوتا ہے۔ اور وہ دوست جس کی وجہ سے اس نے طاہر کو اپنے ساتھ بٹھایا اور اپنے جگری یاروں کو اس نے چھوڑ دیا، آج یہی جگری یار اس کے کام آئے اور انہوں نے اسے موت کے پھندے سے بچا لیا، یعنی کہ منصور اب بالکل ہی سیف تھا اور اس پر جو حملہ کیا گیا وہ ناکام ہو گیا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل زنجیر کی آنے والی ایپیسوڈ کا ناظرین بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں اور ناظرین بار بار ہم سے یہی سوال کر رہے ہیں کہ آخر کار ڈرامہ سیریل لیڈر کی ایپیسوڈ کب نشر کی جائے گی، اور ناظرین آنے والی ایپیسوڈ کو دیکھنے کے لیے بھی بےتاب ہیں کہ آخر آنے والی ایپیسوڈ میں انہیں کیا کیا دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم اس پر مکمل تبصرہ کریں گے اور ساتھ ہی پچھلی ایپیسوڈ میں ہونے والے واقعات کے مطابق آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا چیزیں دکھائی جا سکتی ہیں اس پر بھی مکمل تبصرہ کریں گے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ منصور جو کہ اپنے ٹریک سے ہٹ گیا تھا، اس نے اپنا مقصد صرف پیسہ کمانا بنا لیا تھا اور غریبوں کی امداد کرنا اس نے بالکل ہی چھوڑ دیا تھا۔ سیاست سے پہلے وہ یہ سوچ رہا تھا کہ جب وہ سیاست کے میدان میں آئے گا تو اس کا مقصد صرف ایک ہوگا اور وہ یہ ہوگا کہ غریب عوام کی وہ مدد کرے گا، لیکن جیسے ہی وہ سیاست کی بھیڑ میں آیا تو اس نے سب سے پہلے یہی سوچا کہ وہ پہلے اپنے ماں باپ کے بدلہ لے گا، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ کس طرح دادا، آغا اور ان لوگوں نے مل کر منصور کے بہن اور والد کا بے دردی سے قتل کیا، اور ان سے بدلہ لینے کے لیے منصور نے یہ قسم کھائی تھی کہ میں اتنا پیسہ کماؤں گا کہ دادا اور آغا کے جب تک میں برابر نہیں آ جاتا تب تک میں پیسہ کمانا نہیں چھوڑوں گا۔ پارٹی کے لیڈر بھی کافی اسے سمجھاتے رہے کہ منصور، سیاست میں آنے سے پہلے تم نے لوگوں سے جو وعدے کیے تھے اور لوگوں سے جو کچھ تم نے کہا تھا اس پر تم بالکل بھی نہیں اتر رہے۔ لیکن منصور ہر بار خاموش ہو جاتا اور اس بات کا قطعاً جواب نہیں دیتا کہ آیا کہ ایسا کیا ہو رہا ہے۔ ناظرین، اب جب منصور کا دل نہیں بھرتا تو وہ پولیس والے سے نہ بھرا تو اس نے پولیس والے سے کہا کہ کیا تم نے آغا کی ساری زمینیں ضبط کروا لی ہیں؟ جس پر پولیس والا منصور کو جواب دیتا ہے کہ جی جناب، جیسے ہی آپ نے اس کے متعلق مجھے کہا تھا تو سب سے پہلے میں نے یہی کام کیا کہ آغا کی جتنے بھی قبضے والی زمینیں یہاں پر گاؤں میں موجود تھیں تو میں نے ان تمام زمینوں کو آپ کے نام کروا دیا۔ اس کے بعد منصور آغا کا بارے میں پوچھتا ہے تو پولیس والا بتاتا ہے کہ جناب، جیسا کہ آپ نے بتایا تھا
और उसके मुताबिक ही हमने सब कुछ किया और जेल में जितनी भी उससे सहूलियात दी जाती थीं उन तमाम तर सहूलियात को भी हमने आगा से दूर कर दिया। लेकिन अभी तक भी मंसूर का दिल नहीं भरता और वो कहता है कि नहीं, मेरे लहजे और कलेजे को अभी तक ठंडक मौसूल नहीं हुई। तुम ऐसा करो कि आगा और दादा को एक ही सेल के अंदर बंद कर दो। ये सुनकर पुलिस वाला मंसूर को मशवरा देता है कि जनाब, आप ऐसा करना चाह रहे हैं तो मैं आपको मना तो नहीं कर सकता, लेकिन आपको मशवरा ज़रूर दे सकता हूँ। आप ऐसा ना करें तो बेहतर होगा। ये हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। जिस पर मंसूर पुलिस वाले को जवाब देते हुए कहता है कि जो मैंने तुमसे कहा है वैसा ही करो, मुझे ज़्यादा मशवरे देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नाजरीन, ये मशवरा शायद मंसूर के लिए सही साबित होता अगर वो ऐसा करता नहीं। पुलिस वाले ने जो कुछ भी कहा है वो बिल्कुल ठीक कहा है और इसी वजह से वो खामोश हो जाता है। इसके बाद नाजरीन, इसके बाद फिर वो यानी कि उसके साथ जो कुछ होता है वो देखने लायक होता है। नाजरीन, जैसे ही मंसूर का ये फैसला होता है और मंसूर ये फैसला करता है कि इन दोनों को एक ही सेल के अंदर बंद किया जाए, तो पुलिस वाले इन दोनों को एक ही जेल के अंदर बंद कर देते हैं। जब इन दोनों को एक ही जेल के अंदर बंद किया जाता है तो दोनों शैतानी दिमाग अब एक हो जाते हैं। दादा आगा से कहता है कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। इसी के साथ वहां पर आगा आकर दादा के साथ बैठ जाता है। दादा आगा से कहता है कि वाह आगा, कल के आए हुए लौंडे ने हमारी कई सालों की मेहनत को पानी में मिलाकर रख दिया है। आज वो खुद मिनिस्ट्री की कुर्सी पर बैठकर मजे कर रहा है और हम यहाँ काल कोठड़ी में बंद हैं। जिस पर आगा कहता है कि ये बात तुम मुझसे कह रहे हो? हाँ, ये बात तो मुझे तुमसे कहनी चाहिए थी। तुम ही ने उसे इस मकाम तक लाया है। अगर आज तुम उसे इस मकाम तक ना लाते तो शायद हमें ये दिन भी ना देखने पड़ते। जिस पर दादा कहता है कि हाँ, इसमें मेरी भी गलती है, लेकिन गलती तुम्हारी भी है अगर तुम मानो। जिस पर आगा कहता है कि अभी लड़ने का वक्त नहीं है। मेरे दिमाग में जो चल रहा है, क्या तुम्हारे दिमाग में भी वही चल रहा है? जिस पर दादा जवाब देता है कि हाँ, बिल्कुल सही कहा तुमने, मेरे दिमाग में भी वही चल रहा है जो तुम्हारे दिमाग में चल रहा है। मैं चाहता हूँ कि हम दोनों दोबारा एक दूसरे के साथ हाथ मिला लें और एक दूसरे का साथ दें। अगर हम एक दूसरे का साथ देते हैं तो इस कल के आए हुए लोंडे को हम बहुत ही आसानी के साथ मात दे सकते हैं। नाजरीन, आगा और दादा आपस में हाथ मिला लेते हैं और दोनों गठ जोड़ बना देते हैं। दादा आगा को ये मशवरा देता है कि हम इस लोंडे को अपने रास्ते से हटा देते हैं, यानी कि वो ये फैसला करते हैं कि वो मंसूर का किसी के हाथों कत्ल करवा देते हैं और शक किसी और पर ही आएगा। नाजरीन, जिस पर दोनों इस मशवरे पर राजी हो जाते हैं और दोनों का यही मशवरा होता है कि मंसूर को अपने रास्ते से हटा दिया जाए
اس کے بعد جو کچھ بھی ہوگا وہ ہم دونوں کے درمیان ہوگا۔ ناظرین، یہاں پر منصور کی قسمت اچھی ہوتی ہے کہ رباب آغا کے ساتھ ملنے آ جاتی ہے۔ یہاں پر ابھی تک آغا کو ابھی تک اس بات کا احساس نہیں ہوا کہ نہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ابھی تک رباب کے دل میں منصور کے لیے محبت باقی ہے۔ آغا تو یہ سوچ رہا تھا کہ منصور جو ہے اس نے جو کچھ کیا، جتنا پیسہ کمایا، شاید رباب کے دل میں منصور کے لیے نفرت پیدا ہو گئی ہے، کیونکہ رباب نے جس طرح اس کے دوستوں کو اس سے جدا کیا، اس سے تو یہی معلوم ہوتا تھا کہ آخرکار اس کے دل میں منصور کے لیے نفرت آ گئی ہے۔ خیر ناظرین، جیسے ہی رباب منصور سے ملنے آتی ہے، اپنے بابا آغا سے ملنے آتی ہے، تو آغا اپنی بیٹی رباب کو بتاتا ہے کہ بیٹا، میری بات غور سے سننا، میں نے اور دادا نے جیل میں گٹھ جوڑ بنا لیا ہے۔ یہ سن کر پہلے تو رباب حیران ہو جاتی ہے اور اپنے بابا سے کہتی ہے کہ بابا، یہی دادا جس نے ہماری سیاست پر کیچڑ اچھالا، آج آپ اس کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے تھا، بالکل بھی نہیں۔ میرا تو یہی مشورہ ہوگا کہ اس کے ساتھ آپ بالکل بھی ہاتھ نہ ملائیں۔ جس پر آغا کہتا ہے کہ بیٹی، مشکل وقت میں اپنے دشمن کے ساتھ ہاتھ ملانا بیوقوفی نہیں بلکہ ایک سیاسی چال ہے، اور آہستہ آہستہ تم اس چیز کو سمجھ جاؤ گی۔ ناظرین، جس پر رباب اپنے بابا سے کہتی ہے کہ بابا، اب ہمیں آگے کیا کرنا ہوگا، مجھے بتائیں تاکہ ہم اپنے لائے عمل پر عمل کر سکیں۔ ناظرین، جس پر پہلے تو آغا یہاں وہاں دیکھتا ہے اور کچھ دیر کے لیے خاموش ہو جاتا ہے، اور اپنی خاموشی توڑنے کے بعد اس سے کہتا ہے کہ جی، اب جو میں تمہیں بات بتانے والا ہوں اس پر تم نے غور کرنا ہے، اور اتنا غور کرنا ہے کہ یہ بات کسی اور کے کانوں تک نہ پہنچے۔ ناظرین، جس پر رباب خاموش ہو جاتی ہے اور آغا اپنی بیٹی سے کہتا ہے کہ بیٹی، یہ بات غور سے سننا، ہاں یہ بات تم نے غور کے ساتھ سننی ہے۔ میں نے اور دادا نے گٹھ جوڑ اس لیے بنایا ہے کہ ہم اپنے راستے سے منصور کو ہٹا رہے ہیں۔ جیسے ہی یہ بات رباب کے کانوں تک پہنچتی ہے تو رباب کے چھکے چھوٹ جاتے ہیں، اور وہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ بابا، آپ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے، ہاں آپ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے۔ میں آپ سے کہہ رہی ہوں، وہ ایک سٹنگ منسٹر ہے، اور اس کا اس طرح قتل کرنا ہمارے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، جس پر آغا اپنی بیٹی سے کہتا ہے کہ تمہیں پریشان ہونے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے، جو کوئی بھی اس کام کو کرے گا سارا الزام اسی پر جائے گا، میرا اس کام سے کوئی بھی واسطہ نہیں ہوگا، تمہیں پریشان ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے بس اسے ہونے دو۔ اس کام کا بتانے کے لیے تمہیں مقصد یہ تھا کہ تم الرٹ رہنا، کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے شک ہمارے اوپر جائے۔ ہم ایسا شو کریں گے کہ ہمیں اس بات کا علم بھی نہیں تھا، ہاں، یا تم ایسا کرو کہ تم شہر سے باہر چلی جاؤ، تاکہ جب پولیس والے ہم سے ثبوت مانگے تو ہم کہیں کہ میں تو جیل میں تھا اور تم کہنا کہ میں تو شہر سے باہر تھی۔ اس سے یہ ہوگا کہ پولیس کا شک ہمارے اوپر تھوڑا ہو جائے گا۔
خیر ناظرین، رباب کے جانے کے بعد رباب تو اس بات کو قبول نہیں کر رہی ہوتی کہ وہ اس پر حملہ کریں، اور اس کے بعد شاہد آخر کار جس طرح اس کے بندے کو احساس ہو جاتا ہے۔ ناظرین، منصور جیسے ہی اپنے راستے جا رہا ہوتا ہے تو اسے سب سے بڑا دھوکے دینے والا اسی کا دوست طاہر ہوتا ہے۔ طاہر اس پر پستول تان کر کہتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہوا، لیکن میں مجبور ہوں منصور، تمہیں مارنے کے لیے مجھے پیسے دیے گئے ہیں۔ یہ سن کر منصور بھی حیران ہو جاتا ہے اور خود کو کوس رہا ہوتا ہے کہ آخر کار اس نے کس پر اعتبار کر لیا۔ آج اسی کے اعتبار نے اسے اس موڑ پر لا کھڑا کر دیا ہے، یعنی کہ وہ کافی زیادہ پچھتا رہا ہوتا ہے۔ اور وہ دوست جس کی وجہ سے اس نے طاہر کو اپنے ساتھ بٹھایا اور اپنے جگری یاروں کو اس نے چھوڑ دیا، آج یہی جگری یار اس کے کام آئے اور انہوں نے اسے موت کے پھندے سے بچا لیا، یعنی کہ منصور اب بالکل ہی سیف تھا اور اس پر جو حملہ کیا گیا وہ ناکام ہو گیا۔